अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप जानते हैं कि आज हम फैज़ अहमद फैज़ की मशहूर नज़म शीशियों का मसीहा और फिर जिसमें लगभग 16 बंद हूँ, जी जिसमें लगभग 18 बंद हैं। आज हम उन बंदों में से चंद एक बंदों की तशरीह करने की कोशिश करेंगे। नज़म शीशियों का मसीहा। मोती हो कि शीशा जाम की दुर, जो टूट गया सो टूट गया, कब अश्कों से जुड़ सकता है, जो टूट गया सो टूट गया। तुम नाहक टुकड़े चुन चुन कर दामन में छुपाए बैठे हो, शीशियों का मसीहा कोई नहीं, क्या आस लगाए बैठे हो। फिर दुनिया वालों ने तुमसे ये सागर लेकर फोड़ दिया, जो मैं थी बहा दी मिट्टी में, मेहमान का शाह पर तोड़ दिया। ये रंगीन रेडे हैं शायद इन शौक बलोरों सपनों के, इन शौखे बलोरे सपनों के, तो मस्त जवानी में जिनसे खलवत को सजाया करते थे। नादारी दफ्तर बुक और गम उन सपनों में टकराते रहे, बेरहम था जो मुख पथराव, ये कांच के ढांचे क्या करते। या शायद उन जरों में कहें मोती है तुम्हारी इज्जत का, वो जिससे तुम्हारे अजज पे भी शमशाद कदमों ने रिश्क किया। लगभग 5-6 बंद मैंने पढ़े हैं। मोती हो कि शीशा, मोती हो कि शीशा जाम की दुर, जो टूट गया सो टूट गया, कब अश्कों से जुड़ सकता है, जो टूट गया सो टूट गया। फैज़ अहमद फैज़ की मशहूर नज़म शीशियों का मसीहा। और इस बंद में फैज़ अहमद फैज़ फरमाते हैं कि टूटने वाली चीज़ें आखिर टूट ही जाती हैं। जैसे कि उन्होंने मिसाल यहाँ पे शीशा दिया है, मोती दिया है। कहते हैं कि टूटने वाली चीज़ें आखिर तो टूट ही जाती हैं, चाहे वो मोती हो, शीशा का प्याला हो, उनका मुकद्दर टूट ही जाना है। शीशे का मुकद्दर, मोती का मुकद्दर, उनका मुकद्दर में उनके लिखा हुआ है कि टूट ही जाना, और ये टूट ही जाते हैं। और ऐसी चीज़ के टूटने पर फिर लाख मातम क्या किया जाए। फिर इसके टूटने पर हम मातम क्यों करें, क्योंकि इसके मुकद्दर में ही लिखा था कि मोती शीशा सब टूट जाएंगे। जब ये टूट ही गया तो फिर इसमें मातम क्यों, आहवजारी की जाए, क्यों आहवजारी की जाए। लेकिन वो दोबारा जुड़ तो नहीं सकते ना, क्योंकि जो चीज़ टूट गई है वो हमेशा के लिए टूट गई है। तुम नाहक टुकड़े चुन चुन कर दामन में छुपाए बैठे हो, शीशियों का मसीहा कोई नहीं, क्या आस लगाए बैठे हो। इस बंद में फरमाते हैं कि शीशों को टूटने से बचाने वाला और टूटे हुए शीशे जोड़ने वाला कोई नहीं है। तो अपने टूटे हुए दिल के टुकड़े चुन चुन कर अपने दामन में क्यों छुपाए बैठे हो। तुम किस बात की उम्मीद रखे हो, या तुम किस बात की उम्मीद रखते हो, क्योंकि शीशा के मुकद्दर में लिखा था टूटना। अब जो टूट गया है, तुम्हारा दिल चूर हो गया है, चकना चूर हो गया है, और फिर अपने दामन में छुपाए बैठे हो। तुम किसकी बात कर रहे हो, किसकी उम्मीद तुम रखते हो। तुम्हारे टूटे दिल के टुकड़े जोड़ने वाला यहाँ कोई नहीं है। यानी कि मसीहा ईसा मसीह की बात, जब भी वो किसी पे दुआ करते थे, जिंदा होते थे,
تو کہتے ہیں اب کوئی مسیح نہیں ہے، شیشوں کا مسیح تو کوئی نہیں ہے، کیونکہ ان کے مقدر میں لکھا تھا ٹوٹنا۔ اب یہ ٹوٹے، یہ ٹکڑے جوڑنے والا یہاں کوئی نہیں ہے۔ پھر دنیا والوں نے تم سے یہ ساگر لے کر پھوڑ دیا، جو میں تھی بہا دی مٹی میں، مہمان کا شہ پر توڑ دیا۔ عزیز طلباء و طالبات، اس میں کہ دنیا والوں کے ظلم و ستم اور زیادتیوں کی وجہ سے یہ دل کا ساگر، دل کا سمندر ٹوٹ گیا ہے، اور اس میں محبوب کے غم کی جو شراب تھی وہ بہہ کر مٹی کے ساتھ مل گئی ہے۔ یعنی حالات نے ایسا موڑ لیا کہ غم عشق غارت ہو گیا، دل میں بسے مہمان یعنی کہ محبوب کے غم پر نوچ دیے گئے غم عشق کی جگہ اب غم روزگار۔ اب پہلے غم عشق ہوا کرتا تھا، اب چونکہ غم عشق نہیں ہے کہ اس کی جگہ کس نے لے لی ہے، غم عشق کی جگہ اب لے لیے ہے غم روزگار نے، اور زمانے کے دوسروں نے غم عشق کی جگہ لے لی ہے۔ یہ رنگین ریڑے ہیں شاید ان شوق بلوریں سپنوں کے، تو مست جوانی میں جن سے خلوت کو سجایا کرتے تھے، ٹوٹے ہوئے دل کے ٹکڑے میں چمکیلے اور پر رونق بکھرے ہوئے خوابوں کے ذرے، ٹوٹے ہوئے دل کے ٹکڑے، چمکیلے رونق بکھرے ہوئے خوابوں کے ذرے، وہ خواب جن سے میں جوانی میں اپنی تنہائی کو سجایا کیا کرتا تھا، وہ خواب جنہیں میں جوانی کی تنہائی میں سجایا کیا کرتا تھا، دل ٹوٹنے کے ساتھ ساتھ میرے خواب بھی اب وہ چکنا چور ہو گئے ہیں۔ ناداری دفتر بوک اور غم ان سپنوں میں ٹکراتے رہے، بے رحم تھا چومکھ پتھراؤ، یہ کانچ کے ڈھانچے کیا جانے۔ اس میں بدلتے ہوئے حالات، خوابوں کی جگہ مجبوریاں، پریشانیوں، روزگار، غم روزگار، پیٹ بھرنے کی پریشانیاں، یعنی کہ ان چیزوں نے اب جگہ لے لی ہے۔ اب اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر طریقے سے گزارنے کے خوابوں آنکھوں میں ابھرے، لیکن جب یہ خواب بھی شیشے کی طرح نازک تھے، کیونکہ شیشے کے مقدر میں لکھا ہے ٹوٹنا، جب یہ شیشے کی طرح نازک تھے تو حالات کے چاروں طرف سے کیے جانے والے پتھراؤ کے سامنے یہ شیشے جو اب سلامت نہ رہ سکیں گے، یا شاید ان ذروں میں کہیں موتی ہے تمہاری عزت کا، وہ جس سے تمہارے عز پہ بھی شمشاد قدموں نے رشک کیا۔ اس بند میں شاعر فرماتے ہیں کہ ٹوٹے ہوئے دل کے ٹکڑوں، ٹوٹے ہوئے خوابوں، ٹوٹے ہوئے ارمانوں کے ذروں میں عزت اور غیرت کی موتیاں کے ذرے بھی شامل ہیں، جن موتیوں کے باعث تمہاری نرمی اور انکساری کے باوجود بھی بڑے بڑے لوگ تم پر اور تمہاری عزت اور غیرت پر رشک کرتے تھے، وہ کرتے تھے، ہے نہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، بقیہ اشعاروں کی، بقیہ بندوں کی کل ہم کوشش کریں گے تشریح کرنے کے لیے۔ اللہ حافظ۔